बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। इस्लामाबाद का जो सियासी दर्जा हरारत है वो उरूज पर है। मुलाकातें हो रही हैं, कभी हुकूमती वफ्द जो है वो किसी से मिल रहा है, यूसुफ रजा गिलानी साहब मिल रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के अंदर समात हो रही है, यूसुफ रजा गिलानी का नोटिफिकेशन रुकवाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गई। खासा टफ टाइम उनको मिला आज इलेक्शन कमीशन ने जिस किस्म के नुकात उठाए हैं। उनका जी के ये बताइए कि पैसे लेने वाले कौन थे, बेनिफिशरी कौन है, उनको सामने लेके आए। फिर उनको भी तो असम्बली में बैठने का हक नहीं है। फिर दरखास्त वापस की जा रही थी, फिर कहा गया कि इसको अमेंडमेंट करके आप दरखास्त जमा कराएं। ये मामला है। फैसल वाडा साहब के खिलाफ गई हैं, फिर यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए हैं। यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द एमक्यूएम के मरकज पहुंचा है। परवेज खटक साहब, सादिक संजरानी साहब ने जाके जेयूआई को ऑफर की। फिर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को अब डिप्टी चेयरमैन सेनेट नामजद कर दिया। तो बहुत सारी हैपनिंग्स हैं जो पॉलिटिकल हो रही हैं प्रोग्राम में। इन्हीं जो सूरत हाल है उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात और तर्जुमान मोहतरम जनाब फैसल करीम कुंडी साहब। मुझे ज्वाइन किया है जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली लालचंद साहब। फैसल करीम कुंडी साहब, वैसे आपके लिए तो बड़ी ये यूजुअल सी एक्सरसाइज है, क्योंकि बड़े सारे पॉलिटिकल जो उतार चढ़ाव हुए हैं उसके अंदर आप शामिल रहे हैं। ये हो क्या रहा है इस्लामाबाद के अंदर, इतनी गर्मा गर्मी है। अब अगर आपके वोट बढ़ जाते हैं तो फिर क्या होगा कि जमीर के मुताबिक लोग आपको वोट देंगे, और अगर उनके वोट बढ़ जाते हैं तो फिर क्या आपके मेंबरान जमीर के मुताबिक वोट देंगे? क्या सिचुएशन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो मैं कामरान साहब को, मेरे साथ पहली दफ़ा प्रोग्राम में हुए हैं, मेरे इनसे रब्ता नहीं हुआ, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो ऐवान बाला के मेंबर मुंतखब हो चुके हैं। अब देखें, चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन है और बहुत से शोर मचाया पहले हमारे पीटीआई के दोस्तों ने, भाइयों ने, कि जी शो ऑफ हैंड होना चाहिए। तो अब इनका क्या ख्याल है, शो ऑफ हैंड होना चाहिए या सीक्रेट बैलेट होना चाहिए? दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने और हमने हमेशा ये बात की है कि हम डायलॉग से सियासत करते हैं। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम किसी से हाथ मिलाना पसंद नहीं करते। हमने किसी पे ऐसे इल्जाम नहीं लगाए कि तुम सब चोर हो या डाकू हो। हमने कभी ये नहीं कहा कि ये एनआरओ और जो जो चीजें जो हमारे पीटीआई के दोस्त हमारे खिलाफ बोलते थे और पीडीएम के इत्तेहाद को क्या क्या लकबा देते थे, ये हमारी इखलाकी फतह है कि पीडीएम के हमारे जो दोस्त हैं उस दिन चारसदा वली बाग गए असफंदियार वली से मिलने के लिए, आज वो मौलाना गफूर हैदरी साहब से मिले। अब मैं अपने पीटीआई के दोस्तों से, वजीर आजम से सवाल करता हूँ, अपने सूबे के चीफ मिनिस्टर केपी से सवाल करता हूँ कि जो कहते थे कि एनपी ने सूबे को तबाह कर दिया, मौलाना के खिलाफ इनके लीडर इमरान खान साहब ने क्या क्या लकबात दिए। अब ये बताएं से उनसे वोट मांगना हलाल है कि हराम है मदीना की रियासत में? अब बताएं कि अब आप उनसे हाथ भी मिला रहे हैं, गले भी मिला रहे हैं। ये हमारी इखलाकी फतह है। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम तो हर किसी को गले मिलाना चाहते हैं। हमने तो इमरान खान साहब से भी वोट मांगा था, यूसुफ रजा गिलानी साहब ने, और हम उनके बहुत ज्यादा मशहूर हैं कि उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को इनडायरेक्टली वोट दिया, अपना वोट खराब करके भी। मतलब जो वोट खराब करते हो इनडायरेक्टली आपने कह दिया कि मैंने आपको वोट दे दिया। मशहूर है इमरान खान साहब के, उन्होंने वोट किया। और अब जो है हमने मजबूर किया उनको कि सियासत ये चीज है। हम तो देखें, हम तो जाएंगे, हम तो हर किसी के पास जाएंगे, पीएम के पास भी जाएंगे, हम दूसरे पार्टी, हम हमारे पार्टी के चेयरमैन मुस्लिम लीग काफ के लीडर के पूछने के लिए भी गए, तीमारदारी करने के लिए भी गए, वो हमजा शहबाज के पास भी गए। हम हर किसी के पास जाने को तैयार और जाएंगे। हमने कभी ये नहीं कहा कि हम इनसे हाथ नहीं मिलाना चाहते, हम इनको बोलें। लेकिन ये लकबात जो हमें दे रहे थे पीटीआई के दोस्त, आज हमें पीटीआई के तर्जमान, उनके वजीर आजम, उनके वजीर आला जवाब दें कि आपके लिए अगर इक्तदार में आना और वोट मांगना वो हलाल है, बाकी चीजें हराम है। अब आप कहना, आपके कितने प्रोग्राम में क्या क्या लकबात हमें नहीं देते थे। आप आज आप इंसाफ करें, मैं आपसे, आप अंपायर बन जाए, आज आप हमें बताएं कि क्या कहते थे हमारे मुतालिक। और आज अल्लाह ताला ने इनका तकब्बुर, इनका गरूर मिट्टी में मिला दिया कि आज वही मौलाना फजल रहमान के घर जाते हैं, गफूर हैदरी के पास, आज वही वली बाग चारसदा जाते हैं और भीख मांगते वोटों की। हम तो भीख मांगते हैं वोटों की, हम तो और किसी से भीख मांगेंगे और मांगते रहे हैं, आगे भी मांगेंगे। लेकिन इनका गरूर और तकब्बुर अल्लाह ताला ने मिट्टी में मिला दिया। आज वो हर दरवाजे पे खड़े हैं। आज क्या जवाब देंगे, बताएं जी। बताएं लालचंद साहब, क्या जवाब देंगे? कल सीक्रेट बैलेट जो है ना वो हराम था, आज चेयरमैन के इंतखाब के मौके पे वो हलाल हो गया। जिन लोगों को आप जो है वो
चोर डाकू तबाही का जिम्मेदार करार देते थे, उनके पास आज चल के जा रहे हैं वोट मांगने के लिए। तो इख्तिदार फिर बड़ी जालिम शय है ना, कुर्सी के लिए फिर सब काम करने पड़ते हैं। देखिए, कल भी जिनको चोर और डाकू समझते थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज भी उनको चोर और डाकू समझती है। और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, पाकिस्तान की आला अदालत से ये सर्टिफाइड चोर डाकू हैं और अभी तक इनके केसेस चल रहे हैं। वो फेक अकाउंट केस हो या अरबों खरबों रुपए पकौड़े वाले और फालूदे वालों के अकाउंट से निकले हैं, उनके जवाब इनको देने हैं। जहां तक रही बात वोट मांगने की, तो डेफिनेटली वोट मांगना सबका हक है, ये भी मांगेंगे, लेकिन शफाफियत के लिए हमने पहले भी कहा था ओपन वोट होना चाहिए। अब अगर ये ओपन वोट चाहते हैं तो इनको मूव करना चाहिए। हमारे वजीर आजम ने शफाफियत पे यकीन रखते हैं, उन्होंने पहले भी कहा था मैं शफाफियत पे यकीन रखता हूं। आज भी उन्होंने कैबिनेट के खिताब में यही कहा है कि हम अब तो ईवीएम्स लाने की कोशिश करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लाने की कोशिश करेंगे और हर सूरत में चाहेंगे कि हर इलेक्शन ट्रांसपेरेंट हो। बाकी जो ये जो फरमा रहे हैं तो उनके कोटी साहब काबिल एहतराम है जो फरमा रहे हैं, तो हम उनको वही समझते थे जो पहले समझते। हमारे मौक़िफ़ पे कोई तब्दीली नहीं आई, वोट मांगने से कोई मौक़िफ़ तब्दील हो गया हो यकीनी तौर पे। पीपल्स पार्टी की शफाफियत पे अगर आप यकीन रखते हैं तो उनके वोट ज्यादा हैं, फिर आप उनको बिला मुकाबला मुंतखब होने दें और ये कम से कम उनके वोट। नहीं, आप गलत कह रहे हैं और कोटी साहब भी गलत कह रहे हैं। सेनेट में लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और लार्जेस्ट पार्टी को सपोर्ट होना चाहिए। अगर ये डेमोक्रेसी में यकीन रखते हैं तो पाकिस्तान में कौन सी लार्जेस्ट पार्टी है सेनेट में? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। बाकी अगर ये आ रहे हैं तो ये 10-12 पार्टीज हैं, वो उनकी अलाइज है। कोई पार्टी हमसे टूट सकती है, कोई पार्टी इनसे टूट के हमारे साथ हो सकती है। तहरीक इंसाफ के अपने संजरानी साहब तो बलोचिस्तान अवामी पार्टी के हैं, आपके फॉर्मूले में तो फिर पीटीआई का चेयरमैन होना चाहिए। देखिए, वो हमारी मर्जी है ना, हम किसको सपोर्ट करते हैं, ये इनकी मर्जी है किसको सपोर्ट करते हैं। मैं तो कह रहा हूं कि लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और ये तो जो है कोई 10 पार्टीज का अलायंस पीडीएम है, सबसे ये सपोर्ट मांगते हैं, इनसे कोई निकल भी सकता है और वो सपोर्ट कर भी सकता है। अब गफूर हैदरी साहब को भी हमने सपोर्ट मांगी है, उन्होंने इनको नॉमिनेट कर दिया। जी कामरान मुर्तजा साहब, आज मौलाना गफूर हैदरी साहब के पास खटक साहब चले गए ऑफर करने के लिए कि जी आप आ जाएं हमारे डिप्टी चेयरमैन। इट्स पैनिक है, पॉलिटिकल मूव है। इनका माजी है। पहले तो मैं शुक्रिया अदा कर दूं मेरे भाई का, मुझे मुबारकबाद दे रहे थे, मैं बहुत मशकूर हूँ। इसमें माजी इनका ये है कि इनका जो चोर डाकू चपरासी जो माजी में रहा, अब इनका वजीर मशीर बन गया। जब वो उस तरफ होते हैं लाइन के तो वो बहुत बड़े लोग होते हैं। जब इनकी लाइन क्रॉस करके इस तरफ आ जाते हैं तो बहुत अच्छे लोग होते हैं, नेक लोग होते हैं। नेक लोगों से भी जब जी चाहे हाथ मिलाते हैं, नेक लोगों से जब जीना चाहे तो उनको भी रद्द कर देते हैं। ये जो गुरूर और तकब्बुर है, ये रीजन क्या है? ये गुज़श्ता 3 सालों के जवाल की, मतलब हर शख्स हर अदारा इनके साथ एक पेज पे रहा है इस 3 सालों में। उसके बावजूद मुल्क 1 इंच आगे नहीं बढ़ सका, बल्कि मेरा ख्याल है कि वो जितने 73 साल पीछे चला गया। तो ये इसकी रीजन क्या? अगर आप मेन रीजन में जाएंगे ना, वो गुरूर और तकब्बुर है, वो सरिया है, जो लोगों को जो ना वो गाली देना है, वो जो लोगों को इंसान न समझना है, ये इसकी रीजन है। देखिए, कुंडी साहब कहते हैं अखलाकी फतह है कि अब आज ये चल के गए हैदरी साहब के पास, वली बाग में जा रहे हैं। बिल्कुल है। वो उन तमाम लोगों की जिनको जो है ना ये तहकीर अमेज जो है ना लहजों में जो है ना वो उनकी तहकीर किया करते थे, जब उनको अल्लाह पाक ने इज्जत दी है, तुम कौन होते हो उनकी इज्जत को खराब करने वाले? अल्लाह ने जिसको इज्जत दी है, जिसको खैर दी है, उसको उसी इज्जत में रखो। तुम अगर ऐसा करोगे तो तुम अल्लाह के उसमें उसकी सुन्नत के खिलाफ चले जाओगे, तुम उसके एक तरीकाकार के खिलाफ चले जाओगे, उसके रास्ते में आ जाओगे। नेचर की रास्ते में जब तुम दीवार बनने चाहोगे तो फिर वही हाल होगा तुम्हारा जो आज है। आज तुम खैरात मांगते फिर रहे हो मुख्तलिफ लोगों से, जाके उनके पास मिन्नत कर रहे हो। और सिर्फ ये नहीं, ये तो बज़ाहिर खैरात है ना जो मांगी जा रही है, एक और भी खैरात है, वो फिर उसको किसी और वक्त डिस्कस करेंगे, जो कहीं और मांगी जा रही है। तो जब आप ये 2 खैरातें मांगने पे आ गए हो तो इसका मतलब ये है कि आपका जवाल, और जवाल की एक वजह ये आपका तकब्बुर है। ठीक कुंडी साहब, ये एक न्यूट्रलिटी की बात हुई सेनेट के इंतखाबात से कबल के जी ये तो एक पॉलिटिकल मामला है, ये न्यूट्रलिटी होगी और किसी की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी। सेनेट इंतखाब और अब जो चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन का, आज शायद खाकान अब्बासी साहब भी बोले हैं, ये आवाज़ें फिर बुलंद हो रही हैं
کہ معاملات نیوٹرل نہیں ہیں, غیر جانبدار نہیں ہیں, اس کو انڈورس کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں, کل پی ڈی ایم کی میٹنگ ہوئی تھی اور اس میں جو اعلامیہ ہوا تھا, اس میں اعلامیہ میں کہا گیا تھا, جو باتیں ہوئی تھیں وہ سب کے سامنے کل اعلامیہ میں, کیونکہ مولانا صاحب پی ڈی ایم کے صدر ہیں, انہوں نے پریس ٹاک کی اور اس اعلامیہ میں انہوں نے جو خدشات ظاہر کیے وہ پی ڈی ایم کی میٹنگ میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے اس میں ظاہر کیے. آج ایک بہت بڑا ایک اور مذاق کیا الیکشن کمیشن کے ساتھ پی ٹی آئی کے دوست نے. ان کے نو منتخب سینٹر صاحب نے, علی ظفر صاحب نے کہا کہ ہم کل الیکشن کمیشن میں 16 بندوں کی لسٹ دیں گے ثبوت کے ساتھ جنہوں نے ہمیں ڈچ کیا اور ووٹ دوسری طرف ڈالا, اور باہر آ کے فوراً ایک چند منٹوں بعد انہوں نے اپنے پارٹی کے منشور کے مطابق یو ٹرن لیا اور کہا نہیں ایسی بات تو نہیں ہے. مطلب حالانکہ اگر ہے تو بالکل پیش کریں, لیکن کیونکہ اب یہ جو سبجیکٹ ہے یہ کورٹ میں ہے, اس پہ زیادہ بحث بھی نہیں کر سکتے. مجھے بتائیں, الیکشن تو حفیظ شیخ صاحب آ رہے ہیں نا, تو حفیظ شیخ صاحب کو جانا چاہیے گیلانی صاحب کے خلاف کہ یار میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے. اب وہ جو ہے مطلب ہے کہ پی ٹی آئی والے ہیں, کبھی کیا کرنا چاہتے ہیں کبھی کیا کرنا چاہتے وہ بھی ہیں. اب میرے بھائی نے لال چند صاحب نے میرے بات کی کہ ان کی میجورٹی نہیں ہے. دیکھیں, میجورٹی آپ کی جو ہے سب سے زیادہ ہے. آپ نے بلوچستان عوامی پارٹی کو اپنا وہ دیا, تو آپ کیوں نہیں بنتے تھے؟ پی ٹی آئی کیوں نہیں کرتی تھی؟ میجورٹی تو آپ کی ہے. اگر آپ کے بھی اتحادی ہیں بلوچستان عوامی پارٹی والے اور باقی جماعتوں والے, اس طرح ہمارے بھی اتحادی ہیں. ہم بھی اگر نمبر گیم پہ کریں تو آج اگر آپ اپنے اتحادیوں کے نمبر گن لیں اور ہمارے اتحادیوں کے نمبر گن لیں, ہمارے نمبر آپ سے زیادہ ہیں, لیکن آپ ابھی جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ نہیں کرائیں گے. مجھے پتہ ہے آپ نہیں کرائیں گے, شو آف ہینڈ نہیں کہیں گے. اب آپ کی وہ چیخ و پکار ختم ہو گئی ہے. وہ صرف تھی نیشنل اسمبلی تک آپ کی چیخ و پکار تھی, اس کے بعد نہیں ہے. آپ دیکھیں, آپ نے اعتماد کا ووٹ لیا, یہ تو کیونکہ ہمارے پی ٹی آئی کے دوست کرکٹ کی زبان سمجھتے ہیں. وہ جب ہم بچے ہوتے تھے تو ایک بندہ آؤٹ ہو جاتا تو کہتے نہیں میں آؤٹ نہیں ہوں, مجھے دوبارہ بیٹنگ دی جائے. تو آپ نے کہا مجھ پہ اعتماد نہیں ہوا, مجھے دوبارہ, مطلب ہے کہ اعتماد کا ووٹ بھی غلط طریقے سے کبھی بھی سمری کے ذریعے اعتماد کا ووٹ نہیں لے جاتا. چلو آپ نے لے بھی لیا, پھر فرض کرو آپ کا مان بھی لے جائے, تو آپ نے مان لیا کہ 16 بندے ہیں تو -16 سے شروع کریں تو آپ اعتماد کا ووٹ کھو چکے ہیں. آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ میں عوام کے پاس جاؤں گا, میں اسمبلیاں توڑ دوں گا, میں الیکشن کراؤں گا. لیکن ہمیں آپ کی کوئی بات پہ سنجیدگی اس لیے سنجید نہیں لیتے کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ نے اسی سیکنڈ میں, اگلے سیکنڈ میں آپ نے اس پہ یو ٹرن لینا ہے. چیئرمین کے الیکشن میں کنڈی صاحب یہ جو ایکشن ریپلے ہوتا نظر آتا ہے آپ کو, جیسے نو کانفیڈنس کے ٹائم پہ ہوا تھا سنجرانی صاحب کی؟ انشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ پہ بہت یقین ہے اور اپنے ممبران اور اپنے اتحادی جماعتوں پہ یقین ہے. انشاءاللہ جمعہ کو جو ہے یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ بنیں گے اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم پہ انشاءاللہ, اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ہماری جیت ہوگی. اور جتنے آپ کے ممبر ہیں اس سے بڑھ سکتے ہیں نمبر آپ کے, یعنی جو تعداد ہے؟ مجھے پورا یقین ہے کہ اس سے کئی گنا انشاءاللہ ہمارے کئی ممبر بڑھیں گے. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب آپ کے ساتھ پروگرام نہیں ہو سکا, لیکن میں نے باقی پروگرام میں کہا تھا یوسف رضا گیلانی صاحب نے جو 5 سال کا گزارا تھا, آپ صرف باڈی لینگویج دیکھ لیں. جی, حفیظ شیخ صاحب الیکشن لڑے تھے یوسف رضا گیلانی صاحب کے مقابلے میں, جب وہ پی ٹی آئی کے کیمپ میں کھڑے تھے ان کی باڈی لینگویج اس وقت دیکھیں, اور جب وہ واک کر رہے تھے یا بیٹھے ہوئے تھے گیلانی صاحب کے ساتھ اس کی باڈی لینگویج دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کس کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل اس وقت بھی. ٹھیک ہے, ان کو پارٹی نے نامنیٹ کیا کہ آپ سینٹر بنے, اور آپ نے جو ہے مطلب وہ الیکشن تھا, ان کی مجبوری تھی ان کو لڑانا تھا, کیونکہ اس کے بغیر وہ منسٹر نہیں بن سکتے تھے, تو وہ انہوں نے لڑنا تھا. صحیح. لیکن آپ دیکھیں کہ وہ مطلب ہے کہ ہماری معیشت جو تباہ ہوئی تھی بقول پی ٹی آئی کے, تو سوچ تو ہمارے منسٹر یہی حفیظ شیخ صاحب تھے. تو ہمارے جو بھی وزیر تھے, ہمارے جو بھی معیشت دان تھے, آج آپ کے صفوں میں کھڑے ہیں اور آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ہم جو اتنے برے تھے تو آپ نے تو ہمارے جو کنسلٹنٹ ہیں, انجینئر ہیں, مستری ہیں, مزدور ہیں, میسن ہیں, سارے آپ نے رکھ لیے ہیں. آپ کے پاس اپنے کوئی چیز ہے نہیں. لال چند صاحب, یہ جو آپ نے میجورٹی والی بات کی, تو میجورٹی تو پنجاب میں مسلم لیگ نون کی ہے, تو پھر ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو آپ پنجاب کی گورنمنٹ بنانے دیں. سب سے لارجسٹ پارٹی تو ان کی ہے. اور پھر یہ جو 16 ایم این ایز ہیں جن کا آپ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے پیسے لیے ہیں, انہی کی بیس کے اوپر اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ ضمیر فروش بھی ہیں, ہمارے لوگ بکے ہوئے بھی ہیں, پھر انہی ضمیر فروش اور بکے ہوئے لوگوں سے ووٹ لے لیتے ہیں. دیکھیں, میں پہلے آپ کی جو نیوٹرلٹی کی بات کی آپ نے, اس میں اپنے کمنٹ کرنا چاہوں گا. پی ڈی ایم میں ساری جماعتیں اداروں کی نیوٹرلٹی تب مانتے ہیں جب ان کو وہ سپورٹ کریں, ان کو وہ جتوائیں, تو وہ نیوٹرل ہے. ادروائز اگر وہ نہیں تو وہ نیوٹرل نہیں ہے. تو عدم اعتماد کی حوالے سے آپ نے بات کی تھی کہ عدم اعتماد
जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया प्राइम मिनिस्टर ने, उसमें इनके जो चेयरमैन साहब है उन्होंने बड़ी बोंगी जोड़ी के वहां पे जो मेंबरान पूरे थे नहीं, मेंबरान 178 से कम थे, पूरा मीडिया वहां पे था, पूरे पाकिस्तान के लोग उसको देख रहे थे और 178 वोट लेके, क्योंकि इनको इतनी उससे डिप्रेशन हुई है कि ये वो मिस स्टेटमेंट देने लगे कि वहां पे 178 एमएलए थे नहीं। अच्छा, अब इनमें ये 16 इनको वो भी थे challenge ना किया है जिन्होंने हमारे पैसे लिए थे, लालचंद साहब, इसमें 16 वो भी थे जी जिन्होंने मैं उस पे आता हूँ, मैं अभी उस पे आ रहा हूँ। तो 178 में से ये एक भी बताए जो एमएनए हमने इनको अटेंडेंस दी उसमें से कम हो जी। तो हमारे स्पीकर ने कहा है कि वो रिजाइन करने के लिए तैयार है। अब आ जाए इन 16 पे। हम शुरू से कह रहे हैं कि ये मामला इलेक्शन कमीशन का है, इलेक्शन कमीशन को इसको देखना चाहिए, इसको सीरियस लेना चाहिए। जब डस्का का मामला हुआ सही। तो इलेक्शन कमीशन रात को 3 बजे जाग रहा था, सबको फोन्स कर रहा था। जब हम इनको एक दिन पहले शाम को वीडियोस सही। दे रहे हैं, पूरा नेशनल मीडिया सही। वीडियोस प्ले कर रहा है, तो उसमें वो भी एक्शन लेने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद हमारी पार्टी जाती है, एक पिटीशन दाखिल करती है इलेक्शन कमीशन में कि इस वीडियोस पे आप एक्शन लें। तो उसमें फिर हमें ही कहा जाता है कि आप जो जाएं और इस पे जो है आप सबूत लेकर आए तो हम कुछ कार्रवाई करेंगे। फिर आपके अपने एमएलए के खिलाफ भी ले आए, बाकी के तो आप इलेक्शन कमीशन, जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सारे इदारे आपके मातहत हैं, आइन के तहत सारे इदारे इलेक्शन कमीशन के मातहत है, वो बगैर सब इदारों को, वो सीक्रेट एजेंसीज को बुलाए, तो एफआईओ को शेख बुलाए, रशीद साहब कल इंटरव्यू में कह रहे थे इमरान खान साहब को पता है कि वो कौन से लोग हैं, तो नाम बता दें जब इमरान खान साहब को क्या जरूरत है। नहीं, शेख रशीद साहब ने कहा इमरान खान साहब को पता है कि वो कौन से लोग हैं, तो नाम बता दें आपके कौन से लोग हैं। देखिए बात सुने, आप सारा खान पूरे जो इलेक्शन कमीशन का काम भी इमरान खान से लेना चाहते हैं, आप गवर्नमेंट में सर्विस डिलीवरी का काम भी इमरान खान से लेना चाहते हैं, आप जुडिशरी का काम भी तो फिर हर तरह अपना फिर काम इमरान खान साहब ये जमीर फरोशों को इसलिए रखना चाहते हैं अपने साथ, क्योंकि अगर इन जमीर फरोशों को निकाला तो इमरान खान साहब खुद निकल जाएंगे, उनकी हुकूमत खत्म हो जाएगी। देखिए, ये जो चाहे उसको स्पिन देना, हम तो कह रहे हैं, हमने तो केपीके में 20 नहीं देखा, हम लास्ट गवर्नमेंट जो हमारी केपीके में थी वो इसी तरह हमारी कोalition गवर्नमेंट थी, उसके बावजूद हमने 20 एमपीएस को वहां से निकाल दिया था। तो अब एमएनएस को भी निकालना चाहिए, उनको भी हमने रिजाइन करवा दिया। अभी इन एमएनएस को निकालना चाहिए लालचंद साहब। जी बिल्कुल निकालेंगे, इलेक्शन कमीशन तहकीकात तो कर ले, इलेक्शन कमीशन तहकीकात कर ले, अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करे आइन के तहत, और वो इलेक्शन कमीशन ही डिस्क्वालीफाई कर सकता है, हमें पूछने की जरूरत नहीं है। इलेक्शन कमीशन ही उनको डिस्क्वालीफाई कर दे, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करे। मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ, इलेक्शन कमीशन किसी क्लरिकल स्टाफ का नाम नहीं है, इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, उसके पास वाइड पावर्स है, उन पावर्स को इस्तेमाल करें, सिर्फ दस्का पे नहीं, हर जगह पे करें और हर इलेक्शन पे करें। ठीक, मैं एक कामरान साहब वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं, तो फिर जो इलेक्शन कमीशन की आज की जो प्रोसीडिंग है और जो चीजें हुई हैं उस पर गुफ्तगू कर लें। वेलकम बैक नाज़रीन, फैसल करीम कुंडी साहब, लालचंद साहब, सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब मेरे मेहमान हैं। कामरान साहब, जो आज इलेक्शन कमीशन की प्रोसीडिंग हुई है, जो सवालात उठाए इलेक्शन कमीशन ने कि जी वीडियो में तो यूसुफ रजा गिलानी है ही नहीं, ना उनका नाम है, कौन है, लेने वाला कौन है, इस किस्म की वीडियो के ऊपर कैसे, तो वो तो आइन और कानून के मुताबिक या एविडेंस जो कि बनते होंगे कानूनी, उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने फैसला करना है। बिल्कुल इसी तरह से है। देखिए, फर्ज करते हैं कि ये वीडियो जानवाना है 1 मिनट के लिए, तो जेन्युइन वीडियो में अगर फर्ज कर लें कि कोई मेरा बेटा, मेरा भाई कोई भी ऐसी बात में इन्वॉल्व हो जाता है, तो क्या उसके लिए जो है ना वो उसको जो है ना मेरे साथ लिंक किया जा सकता है? लीगली स्पीकिंग मुमकिन नहीं है। आपके रिश्ते अपनी जगह पे होते हैं, मगर उसको जो है ना किसी के साथ लिंक करने के लिए आपको कानूनी शहादत के तकाजे पूरे करने हैं। ये नहीं है कि आपका बेटा आप भी करें। पहले तो जो है ना ये इंतहाई घटिया हरकत है कि किसी को जाके इस तरह से दावत गुनाह दी जाए, अगर ये जानवन है सारी। तो घटिया हरकत किन की? उन लोगों ने, एटलीस्ट उनमें से उन 2 लोगों ने जो जिनसे आपने एतमाद का वोट लिया, तो ये वो तो उन 16 और या 17 में, शेख रशीद साहब आज 17 पे आ गए थे, तो उन 16 और 17 में वो ये 2 तो शामिल नहीं थे। तो अगर 16 थे तो 16 में 2 प्लस करिए, या 17 हैं तो 2 प्लस करिए, 18 या 19 हो गए। 18 या 19 को जो ना माइनस कर लीजिए 178 पे, बाकी कितने रह गए? 160। ये इनका जेन्युइन हिसाब होगा। स्पीकर साहब बिल्कुल सच फरमा रहे होंगे, क्योंकि ये सारे सादिक हैं और अमीन हैं। इनको नाम के साथ भी जो ना वो लिख देना चाहिए आगे ब्रैकेट में सबको, क्योंकि इनको खिताब मिला हुआ है सादिक और अमीन का, और इनके अलावा पाकिस्तान में कोई सादिक और अमीन है ही नहीं, बल्कि इवन किसी का अगर नाम है तो वो भी गलत है।
تو یہ 18 لوگ 20 لوگ نکل گئے تو اس کے بعد 160 کی تعداد، تو 160 سے کیا اعتماد کا ووٹ لینا جو ہے نا وہ اس بات کا مظہر ہے کہ آپ جو ہے آپ اس امتحان میں پاس ہو گئے. پھر جس طرح سے اعتماد کا ووٹ لیا گیا 91(7) کی لینگویج کیا ہے آرٹیکل کی، وہ یہ ہے کہ اطمینان ریکوائرڈ ہے کہ جب صدر کو یہ اطمینان ہو جائے کہ آپ جو ہے وہ میجورٹی کا کانفیڈنس ہولڈ نہیں کر رہے، اور وہ اطمینان جو ہے وہ جوڈیشس ہوگا. ان کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا تھا، وہ کہیں پہ نہیں ہے. وہ ایک ایڈوائس آئی ہے اس کے اوپر جو نا صدر صاحب بھی بغیر پڑھے ہوئے جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے نا 4 کو آئی ہے، 4 کو واپس کر دیا. اللہ کے بندے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے مان لیا. پھر اعتماد کا ووٹ لینا ہے نا، تو ہم بھی کہتے ہیں آؤ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں، مگر کہاں سے لیتے ہیں؟ اعتماد کا ووٹ ہوتا ہے اس عوام سے. 2018 والے الیکشن جو ہے وہ متنازع ہو چکے ہیں. آؤ تم شیر کے بچے بنو، آؤ پبلک اور یہ 12ویں کھلاڑی کی مدد کو چھوڑ دو، آؤ ذرا اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں. 12ویں کھلاڑی کی مدد ابھی چیئرمین سینٹ والے معاملے کے اوپر اب ہوگی، ابھی تو دیر نہیں ہے یا وہ وقت گزر گیا؟ میں ہمیشہ ڈرتا ہوں، کیونکہ نہیں سر میں ہمیشہ ڈرتا ہوں، امید بھی اچھی رکھتا ہوں، مگر اس کے ساتھ ڈرتا ہوں کہ یہاں کچھ بھی ممکن ہوا کرتا ہے. اور اسی لیے جو ہے نا وہ کل بھی ہم نے کہا کہ اب آ گیا آپ کا وہ شفافیت کا، صادق صاحب، امین صاحب، آپ کی شفافیت کا وہ نعرہ جو ہے، آؤ بیٹھتے ہیں یہاں سے جو ہے نا وہ شفافیت جو ہے وہ شروع کرتے ہیں. آؤ بیٹھ کے جو ہے نا اس معاملے کو سیٹل کرتے ہیں کہ کوئی بھی الیکشن جو ہے نا وہ اس طرح سے سیکرٹ بیلٹ میں نہیں ہوگا. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے، پہلے ایک دن میں وہ کر لیتے ہیں، نہیں کرتے ہیں تو پھر کنسنٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم اس بات پہ کنسیڈ کرتے ہیں. آؤ شیر کے بچے بنو. نہیں بنتے ہو تو پھر جو ہے نا یہ اس طرح سے نہ کیا کرو. جب تمہاری دفعہ ہوتی ہے تو وہ گناہ ہوتا ہے، جب میری دفعہ ہوتی ہے تو وہ ثواب ہوتا ہے. تو یہ اپنی دفعہ، دوسرے کی دفعہ پن، اور دوسرے کی دفعہ پاپ اور میری دفعہ پن، یہ نہیں چلے گا. فیصل صاحب، اب یہ جو کل پی ڈی ایم کا اجلاس تھا تو یہ مورال بوسٹ ہوا سینٹ الیکشن کے رزلٹ کے بعد، اور پیپلز پارٹی چونکہ لے کے آئی تھی ساری پارٹیز کو کہ نہیں بائی الیکشن میں بھی جائے، سینٹ الیکشن میں بھی جائے، اس کی ریئلائزیشن تھی کل پی ڈی ایم کے اس میں. اور اب جو آگے مومنٹم بنانے ہیں اس کے اوپر کیا چیزیں ہوئی؟ کل ہمارا متفقہ فیصلہ ہوا کہ ہم نے لانگ مارچ کرنا ہے 26 تاریخ کو. ہم نے وہ متفقہ فیصلہ کیا. جب فیصلہ ہوگا کہ ہم نے استعفے دینے ہیں تو بالکل ہم استعفے بھی دیں گے، جو متفقہ فیصلہ ہوگا. کل یہ بات آئی ویسے میٹنگ کے اندر استعفوں والے معاملہ کہتے ہیں میاں ایک منٹ میں اس پہ بھی آ رہا ہوں. ایک چیز ہم نے کیا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمیں ہند ہاؤس چینج لینے کے چاہیے، ہمیں اعتماد کی تحریک لے کے آنی چاہیے. وہ ہم نے ثابت کر دیا. ہم سے سوال کیے گئے میڈیا کے ذریعے، کچھ ہمارے اتحادیوں نے بھی کیا کہ کیسے نمبر آپ پورے کریں گے. تو ہم نے یوسف گیلانی کی صورت میں ثابت کر دیا کہ ہمارے پاس نمبرز ہیں. یہ عدم اعتماد کی تحریک تھی جو کہ کامیاب ہو چکی ہے. اب یہ دیکھیں کہ میرے بھائی نے ایک چیز آگے، ہاں ڈسکشن لانگ مارچ پہ بھی ہوا، استعفوں پہ بھی ہوا، سب کچھ پہ ہوا. لیکن کل کیونکہ امپورٹنٹ وہ تھا کہ ہم نے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا وہ کرنا تھا، فیصلہ کرنا تھا، اور پھر لانگ مارچ کا کرنا تھا وہ، اور پھر یہ چیزیں تھیں اس کو ہم نے ڈسکس کیا. باقی ہم اگلی میٹنگ میں بھی ڈسکس کریں کہ آگے ہم نے کرنا ہے. میرے بھائی نے بات کی کہ ہم نے 20 لوگوں کو کے پی میں نکالا. آپ مجھے بتائیں آپ نے ان کو ڈس اون کیا آپ نے ان کے خلاف تحقیق، آپ نے ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا؟ نہیں. آپ نے ان کو ڈیسیٹ کیا؟ آپ نے ڈیسیٹ نہیں کیا، کیونکہ اس وقت بڑا شارٹ ٹائم تھا اس ٹینیور ختم ہونے میں. آپ نے ان کو ڈیسیٹ نہیں کیا، وہ اپنے اس سے ڈیسیٹ نہیں ہوئے. وہ مطلب ہے کہ آخری دن تک وہ ایم پی اے رہے اور پھر وہاں سے وہ ختم ہوئے. ٹھیک ہے. اب جو آپ ابھی کرنے جا رہے ہیں 63A کے تحت، یہ ڈیفیکشن کلوز میں نہیں آتا جن لوگوں نے یوسف رضا گیلانی کو ووٹ کیا ہے، اگر آپ اس کو پڑھ لیں. لیکن اب یہ دیکھیں کہ جب چیئرمین سینٹ کے عدم اعتماد میں لوگوں نے ووٹ کیا 14 نے، تو وہ ضمیر کی آواز تھی. اور جب انہوں نے ان کی باری تو کہتے ہیں پیسے چلا. اب مجھے بتائیں کہ جب یہی آج وہی قادر صاحب جوائن کر گئے نا پی ٹی آئی کو، جن کو ٹکٹ دی گئی، کہ کیوں ان کی اپنی پارٹی کہہ رہی تھی کہ بلوچستان میں کیا ہوا. پھر آپ دیکھیں سندھ میں کیسے بندے کو ٹکٹ دی جو پیسوں والا تھا، کے پی میں کیسے بندوں کو ٹکٹ دی وہ پیسوں والے تھے. آپ مجھے بتائیں ہم نے سندھ میں ٹکٹ دی، ان میں سے کون سے پیسوں والے تھے؟ تاج حیدر صاحب پیسوں والے تھے، یا باقی ہمارے پارٹی کے لوگ تو پیسوں والے تھے. ہم نے فرحت اللہ بابر کو ٹکٹ دی، کیا وہ پیسوں والا تھا؟ ہمیں بتایا. مطلب یہ چیزیں جو ہیں، اب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے. اب 63 ایٹ کے وہ ڈسکوالیفائی بھی نہیں ہوتے. اب یہ چیزیں جو ہیں، اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. دیکھیں آپ مانیں آپ کی اخلاقی جو ہے وہ برتری حاصل ہوئی اپوزیشن کو، پی ڈی ایم کو. آپ کو ہم نے مجبور کیا کہ آپ ان لوگوں کے دروازے پہ جائیں جن کو آپ چور، ڈاکو، این آر او، انڈیا کے ایجنٹ، اسرائیل کے ایجنٹ کہتے تھے. آج آپ ان کے دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں کہ آئیں ہمارے ساتھ، ہمارے اقتدار کو بچائیں. آپ تو کہہ رہے تھے ہم اقتدار کو لات ماریں گے، مارے نہ آج لات اقتدار کو. کیوں نہیں مارتے لات؟ وہ ڈائلاگس کدھر گئے وزیر اعظم صاحب کے؟ آج ہمارے جو ٹی وی پہ ڈائلاگ آپ کے سامنے بولتے تھے
आज वो मेरे लाल चंद साहब तो मेरे भाई हैं, इतने मतलब है कि वो उन पीटीआई के 200 महीने जो आपके प्रोग्राम में आके क्या क्या डायलॉग बोलते थे, आज वो किधर है? उनको बुलाए ना हमारे साथ प्रोग्राम में, आज बताएं कि ये हलाल है जमीयत उलमा इस्लाम के घर। देखिए मैं खुद डायरेक्टली मौलाना फजल रहमान के मुकाबले में इलेक्शन लड़ता हूँ। हम एक दूसरे के सियासी मुखालिफ है, लेकिन कभी हमने इखलाक से गिरी गुफ्तगू नहीं की। हम कल भी एक दूसरे के मुकाबले में इलेक्शन लड़ेंगे, हम एक दूसरे पे सियासी तनकीद बिल्कुल करेंगे, लेकिन ये इखलाकियात नहीं है कि आप किसी को गालियां बकें, आप किसी के साथ लूज टॉक करें, आप पाए कि ये एजेंट हैं या ये चोर और डाकू हैं और मैं नारोनी दूंगा, ये चीजें इखलाकियात से गिरी बात न करें। हाँ, अपोनेंट है पॉलिटिकल, आप पॉलिटिकल बातें करें, लेकिन इस किस्म की गुफ्तगू करेंगे। आज फिरदौस आशिकावान ने चेयरमैन बिलावल के मुतल्लिक क्या स्टेटमेंट दी, आज उनके मुंह पे थप्पड़ चौधरी बिरादरान ने मारा कि ऐसी बातें न करें, हमारे कुछ इखलाकियात होते हैं, हमारे लोग आना जाना होता है। ये आज मैं समझता हूँ कि पंजाब की जो इनकी तर्जुमान है, उनके मुंह पे चौधरी बिरादरान का एक थप्पड़ था जो उन्होंने मारा कि आप हमारे मामला में दखलंदाजी न करें। हम लोगों की बीमार कुर्सी के लिए भी आते हैं, हम लोगों की गमी खुशी में भी शिरकत करते हैं। सियासी रिवायात और अखलाकियात और माशरती ताल्लुकात तो है। फैसल साहब शॉर्टली एक कमेंट कर दें ब्रेक से कबल, वो ये कि क्या ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाज एमएनएस पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ राब्ते में, और आपने फिलहाल उनको कहा कि उधर ही रहें, जब वक्त आएगा तो आप ओपनली अगेंस्ट हो जाए या सीटों से रिजाइन करेंगे या इनके खिलाफ वोट देंगे, ये इसमें किस हद तक सदाकत? देखें हमारे साथ पीटीआई के हमारे साथ कुलीग रहे हैं, मैंने हमारे इनके साथ रवाबत हैं, पीटीआई के दोस्तों के साथ है, हमारे साथ रहे हैं माजी में, ऐसे भी हैं कि जो नहीं रहे, हमारे के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। कल देखें ये पॉलिटिक्स जो है इलेक्टेबल्स की पॉलिटिक्स है। कल हमें अगर इलेक्टेबल्स चाहिए होंगे या नून को चाहिए होंगे, इलेक्टेबल्स हैं जो अपने हल्के में अच्छे परफॉर्म करते हैं, इलेक्टेबल्स होते हैं। ये सारे हमारे नहीं है इनके पास। कौन है इनके पास मुझे बताए, जो मैंने नाम लिए हैं ये कौन है इनके पास? क्या इनके अपने पार्टी के वर्कर हैं? ठीक बात। या नून के हैं या पीपल्स पार्टी के हैं? ये मेजोरिटी इनके यही है ना काबीना में, बताएं आप काबीना की लिस्ट निकाल लें। इक्का दुक्का इनके जो बचे, आज भी अल्लाह ताला ने इनको ये तौफीक नहीं दी कि अगर ये मेजोरिटी पार्टी है, इनको ये तौफीक नहीं है कि पीटीआई का कोई वर्कर नॉमिनेट करें चेयरमैन सेनेट के लिए। अगर इनमें इखलाक की जरूरत है, पीटीआई के किसी वर्कर को दें चेयरमैन सेनेट, लेकिन हमने दिया है। हमने उस शख्स को दिया जो चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बना, वजीर बना, वफाकी वजीर बना, जो चेयरमैन अपना स्पीकर बना, वजीर आजम बना, हमने अपने पार्टी के वर्कर को दिया। इनमें जरूरत है तो पार्टी के वर्कर को टिकट दे दे चेयरमैन सेनेट के लिए। ठीक, एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले से जो बातें हो रही हैं उस पर कंक्लूड करेंगे प्रोग्राम। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब, फैसल करीम कुंडी साहब, लालचंद साहब मेरे मेहमान है। लालचंद साहब, लास्ट सेगमेंट है, वक्त हमें ये बताएं कि पॉलिटिकल दर्जा हरारत कम करना चाहिए पीटीआई को, जो गलतियां की हैं उनसे सबक सीखना चाहिए, अपोजिशन के साथ मिल के इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करनी चाहिए, कुछ चीज़ों पे आगे बढ़ाना चाहिए, यही चोर डाकू और जिस तरीके की चीज़ें हो रही हैं इसके नतीजे में आगे मामला कैसे चलेंगे? चलिए मैं एक जो दोस्तों ने बात की है उसका जवाब देना चाहूंगा। अदम एतमाद के लिए इनके पास नंबर्स हैं, वो गिलानी साहब की जो इलेक्शन में जीत हुई है उसको तो वो मान रहे हैं, लेकिन जो आइन के तहत वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया है उन्होंने तो वो उनको मानने के लिए तैयार नहीं है। आइन पाकिस्तान के तहत प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान कोई एक्शन रिक्वायर करता है और वो पूरा होता है तो वो इनको कबूल नहीं है। जहां तक इखलाकियात की बात है तो हैरत की बात है, पीडीएम में जो जमायत है, दो बड़ी जमायतें, मैं आज भी सुन रहा था, जो सोशल मीडिया पे बज है, वो नवाज शरीफ खिताब करते हुए कहते हैं कि बेनजीर मुझे गीदड़ कहती है, मैं गीदड़ लगता हूं आपको। वो एक दूसरे पे इल्जाम लगाते थे। नवाज शरीफ पे इल्जाम लगाया कि जनरल जियाउल का बेटा है, ये बिलावल भुट्टो ने लगाया, हमने तो नहीं लगाया। फिर वो ये आर्गुमेंट देंगे कि जी आप भी परवेज इलाही को क्या कहते थे, आप शेख रशीद को क्या कहते थे, फिर वो ये आप क्या आप मेरी भी तो सुने ना, उनकी आपने उनको बहुत टाइम दिया, मेरा भी तो राइट है ना। जी आप सुने, इल्जाम तो एक दूसरे पे लगाते रहे, हमने तो नहीं लगाए। नैब में केसेस जो है इन पे, ये एक दूसरे पे इन्होंने किए, हमने तो नहीं किए, और ये हमें इखलाकियात का दर्स देना चाहते हैं। ये 30 साल से हुकूमत कर रहे हैं, पाकिस्तान को इस नहज पे पहुंचा दिया जहां पे उनकी जो इक़्तिसादियात तबाह कर दी, इकोनॉमी तबाह कर दी, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स तबाह कर दी, पॉलिटिक्स के इंस्टीट्यूशंस को तबाह कर दिया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को तबाह कर दिया, और ये हमें इखलाकियात देने चले। लेकिन हाँ, डेफिनेटली हमने इनको पहले भी ऑफर की थी, आज भी ऑफर करते हैं और करते रहेंगे टॉक्स, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स। आज भी इमरान खान ने कहा है हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करना चाहते हैं और ईवीएम्स लाना चाहते हैं, मगर उसकी कीमत एनआरओ नहीं हो सकता। कामरान साहब, कल मुझे आमिर डोगर साहब कह रहे थे कि गवर्नमेंट एक ड्राफ्ट बना रही है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का, जो अपोजिशन के साथ हम शेयर करेंगे ये सेनेट इलेक्शन के बाद। तो अगर इस किस्म का कोई ड्राफ्ट गवर्नमेंट बनाती है, अपोजिशन के पास अपने ड्राफ्ट भी हैं, काम कर रखा है,
تو اس پہ بات ہو سکتی ہے. اب وقت ہے کہ ایک کمپریہنسو الیکٹورل ریفارمز کی جائیں پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کر. فیصل صاحب پہلے آپ اس پہ جواب لے لیں, میں پھر کامران صاحب سے. دیکھیں آپ نے ڈاکٹر صاحب کی بات کی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کے بعد ہم بیٹھیں گے اور اس پہ بات کریں. جب دیکھیں کہ ڈرافٹ آئے گا ہم اپوزیشن جماعتیں بیٹھیں گے, دیکھتے ہیں کہ ان کے ڈرافٹ میں کیا چیزیں ہیں, پھر اس کے بعد جو ہے ہم بات کر سکتے ہیں کہ کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے. میرے بھائی نے پی ٹی آئی کے بھائی نے بات کی کہ یہ بیان, دیکھیں ہم تو بہت برے لوگ ہیں نا بقول آپ کے, ہم تو آپ کے پی ٹی آئی سے زیادہ فرشتے اس ملک میں کوئی نہیں ہے. ہم نے ایک دوسرے کو غلط کہا, ہم نے اس پہ معافی بھی مانگی, ہم نے اخلاقی جرات کا مظاہرہ بھی کیا کہ ہم نے معافی مانگی, لیکن آپ کے لیڈر میں تو اخلاقی جرات نہیں کہ وہ معافی مانگے جو شیخ رشید صاحب کو چپڑاسی نہیں رکھتے تھے, چودھری برادران کے اوپر کیا کیا باتیں کرتے تھے, یا مولانا فضل الرحمان کو کیا کہتے تھے, اسفندیار ولی صاحب کو کیا کہتے تھے. آج قدرت نے ان کو اس جگہ پہ پہنچایا, اس مقام پہ پہنچایا کہ آج ان کے دروازے پہ بیٹھے ہیں, دستک دے رہے ہیں کہ خدا را میرے اقتدار کو بچانے کے لیے مجھے ووٹ دو. این آر او کی باتیں کرتے ہیں, یہ کہہ رہے تھے نا کہ مجھ سے اسفندیار ولی صاحب این آر او مانگتے ہیں, مجھ سے مولانا فضل الرحمان این آر او مانگتے ہیں, تو آج آپ کیوں اس کے دروازے پہ دستک دے رہے ہیں, کیوں جا رہے ہیں؟ اخلاقیات تو یہ جرت, مطلب ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ ان کو اتنی گالیاں بکنے کے باوجود بھی آپ میں اتنی ڈٹائی ہے کہ آپ پھر بھی ان کے دروازے پہ گئے کہ ہم آپ کو جو ہے اتنی گالی بھی نکالی لیکن پھر بھی ہم ووٹ کے لیے جو ہے آپ کے. اگر میں یہ کسی کے ساتھ کرتا تو میری اخلاقیات اور میری آنکھیں ملانے کے قابل میں اس کے ساتھ نہ ہوتا اگر میں یہ کام کرتا. لیکن سلام ہے ان کی جرت کو کہ پھر بھی جو ہے نا یہ مولانا فضل الرحمان کے دروازے پہ اور اسفندیار کے دروازے پہ کھڑے ہیں. کامران صاحب میں نے سوال پوچھا تھا وہ آپ اس وقت سن نہیں پائے. کل گورنمنٹ کہہ رہی تھی کہ ہم سینٹ الیکشن کے بعد ایک ڈرافٹ لے کے آئیں گے پروپوز الیکٹورل ریفارمز کا جو کمپریہنسو ڈرافٹ ہوگا. وقت ہے اور ماحول ہے اس طریقے کا کہ اس کے اوپر بات ہو سکے؟ دیکھیے ان کے ڈرافٹ تو اس طرح سے ہوتے ہیں کہ پہلے اسی معاملے میں جیسے سینٹ کا الیکشن تھا تو اس معاملے میں کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ موو کی, ابھی وہ پینڈنگ تھی تو پھر ریفرنس بھجوا دیا, پھر ریفرنس ابھی پینڈنگ تھا تو اس کے بعد جو ہے نا وہ آرڈیننس کنڈیشنل آ گیا. تو ان کے ڈرافٹ اسی طرح سے ہوتے ہیں. یہ کنفیوز لوگ ہیں, کنفیوژن کی وجہ ہے. دیکھیے کندری صاحب کی ایک پارٹی ہے نا, تو پارٹی ہے, پارٹی کا ایک ڈسپلن ہے, پارٹی ہے بہت عرصے سے ایک پارٹی ہے, 3 نسلوں سے پارٹی چل رہی ہے, وہ ٹھیک ہے, اس کا اپنا ایک ڈسپلن ہے, آپ اس سے اتفاق کریں یا اختلاف کریں. میری ایک پارٹی ہے 100 سال سے موجود ہے, اس کا اپنا ایک ڈسپلن ہے, آپ کو لوگ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں, اس کو ووٹ بھی کرتے ہیں, اس کو ووٹ نہیں بھی کرتے, ٹھیک ہے, ان کا حق ہے. ہم اپنے ڈسپلن کے پابند ہیں. مگر یہ جو وسل پارٹیاں ہوتی ہیں نا, جو وسل بجنے پہ لائن اپ ہو جاتے ہیں, وسل جب دوبارہ بجتی ہے یا 2 دفعہ بجتی ہے تو اس کے بعد وہ لائن توڑ دیتے ہیں, ان کا اپنا کوئی ڈسپلن نہیں ہوتا. وہ یاجوج ماجوج کا مربع ہوتا ہے, اس کو کوئی ادھر سے آیا کوئی ادھر سے آیا, ادھار مانگے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, کوئی امید نہیں ہے کامران صاحب آپ کو کہ یہ لائیں گے, کوئی امید نہیں ہے کہ یہ لائیں گے. ہم اب بھی میں بغیر پوچھے آج بھی جو ہے نا اگر ایک ایفرٹ کی جائے, میں اس بات میں ایگری کرتا ہوں اپنی ذات کی حد تک کہ اگر کوئی ایفرٹ کی جائے مگر وہ ایسی ایفرٹ ہو جس میں کوئی ڈسکرمنیشن نہ ہو, فائدے کی بات نہ ہو, جو لانگ ٹرم جو ہے نا وہ پلاننگ ہو, اس کو آج بھی لوگ ویلکم کریں گے. اچھا فیصل صاحب لاسٹلی ایک چیز میں انفارمیشن چاہوں گا پروگرام کنکلوڈ کرنے سے پہلے کہ کل یہ پی ڈی ایم نے یہ جب 30 مارچ کو یہاں پہنچیں گے اسلام آباد میں تو پھر کچھ دن اسٹے ہوگا, اس کے اوپر بھی کل کنسنسس ہوا ہے یا 30 کو وائنڈ اپ کر دیں گے؟ 26 تاریخ کو لانگ مارچ شروع ہوگا, مختلف علاقوں سے جو ہے وہ لیڈرشپ روانہ ہوگی اور 29-30 کو مطلب ہے کہ آنا شروع ہو جائیں گے. کوئی لاہور سے آئیں گے, کوئی پشاور سے آئیں گے, پیپلز پارٹی والے سندھ سے آئیں گے, تو 29 تاریخ کو آنا شروع ہو جائیں گے. بالکل یہاں پر جو ہے ان کا جو ہے وہ لانگ مارچ ہوگا, اس کا سٹے ہوگا, یہاں پہ رہیں گے اور یہ پھر اسی وقت ڈیسیجن ہوگا کتنے دن رہیں گے, لیکن رہیں گے صحیح, یہ نہیں ہے کہ ہم جلسہ کر کے واپس چلے جائیں گے. اچھا یہ لیکن اور پھر اس وقت فائنل وارننگ کال دی جائے گی کیونکہ جب آپ چند دنوں کا جو ہے وہ اہتمام ہوگا, اور امید کرتا ہوں کہ جو وزیران صاحب نے کہا تھا کہ میں کنٹینر بھی دوں گا اور کھانا بھی دوں گا, میں کھانا ان سے نہیں چاہیے لیکن وہ کنٹینر امید ہے کہ وہ ہمیں پرووائڈ کریں گے. ٹھیک, اور پھر اس کے بعد فائنل راؤنڈ ہوگا اس دھرنے میں, کوئی فائنل راؤنڈ کی اناؤنسمنٹ کریں گے آپ؟ بس انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہی فائنل راؤنڈ ہوگا ہمارا جو لانگ مارچ ہے. اچھا ٹھیک. لال چند صاحب جی لال چند صاحب جی میں کمنٹ کروں گا. دیکھیں الیکٹورل ریفارمز کی آپ نے بات کی ہے تو دونوں پارٹیز نے یہ فرمایا کہ پہلے گورنمنٹ لے آئے تو پھر ہم دیکھیں گے, یہ ان کی بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے, یہ اپنے پروپوزلز بنائیں. وہ کہتے ہیں ہمارا بنا ہوا ہے, انڈیپینڈنٹ, وہ تو کہتے ہیں تیار ہے ہمارا, ہم تو پیش کر دیں نا پارلیمنٹ.
ये पार्लियामेंट में पेश कर दे, ये पार्लियामेंट में पेश कर दे तो पार्लियामेंट उसको उस पर बहस करे। बाकी कुड्डी साहब ने आज मेरी एक बात की तोसी कर ली कि पीपल्स पार्टी के कारकुन जो है वो सिंध से आएंगे, यानी कि बाकी पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी के किसी सूबे में कोई अब वजूद नहीं बचा है। और मेरा ये कहना है कि मेरा ये कहना है कि चलो आप खुश हो गए थोड़े से, सिंबॉलिक पूरे प्रोग्राम में थोड़ी खुशी आपको महसूस हो गई। पार्टी आपको इंशाल्लाह नजर नहीं आएगी। अच्छा, सिंबॉलिक अटेंडेंस। ठीक। फैसल करीम कुंडी साहब, कामरान मुर्तजा साहब, लालचंद साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।